आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। मुंतहा फारूकी से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है खास खबरों की सुर्खियां। महाराष्ट्र इंसदाद मुनज़्ज़िम जराइम तरमीमी बिल कानून साज काउंसिल में मंजूर। मनशियात फरोख्त करने के मामले में सने बुलूग की तारीफ तब्दील करने का वजीर आला का इंदिया। कचरा ज़ाय करने के अमल में दुश्वारियों को दूर करने के लिए अलहदा सेल कायम करने का नायब वजीर आला एकनाथ शिंदे का ऐलान। एसटी को कभी भी खानगी शोबे में शामिल नहीं किया जाएगा, वजीर हमलो नकल का तयक़ुन। और लॉर्ड्स क्रिकेट टेस्ट मैच में इंग्लैंड की 22 रनों से फतह, सीरीज में 2-1 की सबकत। अब खबरें तफसील से। महाराष्ट्र मुनज़्ज़िम जराइम तरमीमी बिल कल कानून साज काउंसिल में इत्तेफाक राय से मंजूर कर लिया गया। कानून साज असेंबली में ये बिल गुज़िश्ता हफ्ते ही मंजूर हो चुका है। मनशियात फरोख्त करने के मामले में बार बार गिरफ्तार होने वाले मुल्ज़िमान की जमानत पर रिहाई और उसके खिलाफ कार्रवाई की गरज से कानून में तरमीम की गई है। इसी दौरान वजीर आला ने बताया कि मनशियात के कारोबार में कानूनी नुक्ते नज़र से बालिग करार दिए जाने की तारीफ तब्दील की जाएगी। वो कल असेंबली में इस खुसूस में पेश करदा तवज्जे नुमाई नोटिस का जवाब दे रहे थे। उन्होंने कहा कि नाबालिग लड़कों के जरिए मनशियात फरोख्त करके कानूनी सुकम का फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाती है, इसलिए अब कानून में सने बुलूग की तारीफ तब्दील करके 16 बरस के मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने की गुंजाइश पैदा की जाएगी। उन्होंने बताया कि छत्रपति संभाजी नगर में मनशियात के कारोबारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई जारी है और तालीमी इदारों में इस ज़िमन में बेदारी पैदा करने के लिए मुहिम चलाए जाने की इत्तला भी उन्होंने दी। वज़ीर आला ने ऐवान को मजीद बताया कि रियासत में 0 ता 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन के लिए उनके मकानों की छत पर शमसी तवानाई इकाई नस्ब की जाएगी और इस मंसूबे की माली एआनत की स्कीम को रियासती काबीना ने मंजूरी दे दी है। छत्रपति शिवाजी महाराज से मुताल्लिक 12 किलों को यूनेस्को की आलमी विरसा फहरिस्त में शामिल किए जाने के हवाले से वज़ीर आला ने कल ऐवान में तफसीली बयान दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि ये अम्र महाराष्ट्र के लिए काबिल फ़ख्र है और इसे बरकरार रखने नीज़ किलों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताउन करने की तरगीब भी उन्होंने अवाम को दी। कानून साज काउंसिल में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अम्बादास दानवे ने इस खुसूस में हुकूमत को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने हुकूमत के अलावा सकाफती शोबे और वज़ीर आला को मुबारकबाद पेश करते हुए इस विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुस्तकिल इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि इनके अलावा भी जो तारीख़ी किले हैं उनके तहफ़्फ़ुज़, फ़ंड्स, स्टाफ और मुस्तकिल इंतजामात को हुकूमत यकीनी बनाए और महाराष्ट्र को आलमी सतह पर मुकाम दिलाने के लिए मुस्तकिल स्कीम चलाई जाए। रियासत के म्यूनिसिपल इदारों और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को कचरा ज़ाय करने के सिलसिले में दरपेश दुश्वारियों को दूर करने के लिए एक खुदमुख्तार सेल कायम करने का ऐलान नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने किया है। कल असेंबली में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि रियासत के छोटे बल्दी इदारों को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए हुकूमत तवज्जो देगी और रियासती सतह पर सेंट्रलाइज सेल कायम किया जाएगा ताकि कचरे को ज़ाय करने के मामले में आने वाली दुश्वारियों को दूर किया जा सके। परभनी के रुकने असेंबली राजेश विटेकर ने कल असेंबली में मुतालबा किया कि परभनी जिले में आबपाशी के लिए जायकवाड़ी आबी मंसूबे से पानी छोड़ा जाए, क्योंकि जिले में बारिश की कमी के बास फसलों की हालत तशवीशनाक है। जिसके जवाब में आबी वसाइल के वजीर राधा कृष्ण विखे पाटिल ने ऐलान किया कि इस पर आज नहरी मशावरती कमेटी के इजलास में फैसला किया जाएगा। छत्रपति संभाजी नगर में आबरसानी के लिए मुतवाजी पाइपलाइन का मामला रुकने असेंबली प्रशांत बंब ने असेंबली में उठाया।
کئی برسوں سے تعطل کا شکار اس کام میں افسروں کی سطح کے افراد پر بدعنوانیوں میں ملوث ہونے کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے معاملے کی باریک بینی سے تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا۔ پربھنی کے رکن اسمبلی راہل پاٹل نے ویسٹ واٹر مینجمنٹ، ریلوے ٹریک گیٹ، سڑکوں کی تعمیر، اسپتالوں اور اسکولوں کی مرمت سمیت مختلف مسائل پر ایوان کی توجہ مبذول کروائی۔ انہوں نے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ مراٹھواڑہ آئینی ترقیاتی کارپوریشن کی تشکیل نو پر حکومت کاہلی برت رہی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارتی خلا بازوں کے گروپ کیپٹن شبھانشو شکلا اور ان کے ساتھ آگزی اوم 4 مہم میں شامل تمام خلا باز آج دوپہر زمین پر لوٹیں گے۔ ان خلا نوردوں کی واپسی کا سفر کل شام شروع ہو چکا ہے۔ اس مہم کے دوران شکلا نے 14 دنوں تک بین الاقوامی خلائی اسٹیشن پر قیام کیا۔ راجستھان کے گورنر ہری بھاؤ باگڑے نے تلقین کی ہے کہ ملک کی ہمہ جہت ترقی اور خوشحالی کے لیے یونیورسٹیاں اور اسکول طلباء کی ذہنی صلاحیتوں کو نکھارنے پر خصوصی توجہ دیں۔ کل ناندیڑ میں نیتا جی سبھاش چندر بوس کالج کی جانب سے ہری بھاؤ باگڑے کا استقبال کیا گیا۔ اس استقبالیے کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ موجودہ دور میں طلباء کو نصابی تعلیم کے علاوہ عملی تعلیم دینا بھی ضروری ہے۔ انہوں نے تعلیمی اداروں کو ترغیب دی کہ طلباء کے کھیل کود پر بھی توجہ دی جائے۔ اسی دوران کل باگڑے نے ایوت محل میں نیچرل شوگر یونٹ کا بھی دورہ کیا۔ اس موقع پر وہاں ان کے ہاتھوں شجرکاری کی گئی۔ وزیر حمل و نقل اور ایس ٹی کارپوریشن کے چیئرمین پرتاپ سرنائک نے کہا ہے کہ ایس ٹی کارپوریشن تقریباً 83,000 ملازمین کی مادر انجمن ہے اور اس محکمے کو کبھی بھی خانگی شعبے میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ کل ممبئی میں ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اعلان کیا کہ ایس ٹی ملازمین کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے عنقریب خانگی صفائی ادارے کی خدمات حاصل کی جائیں گی، جس میں ملازمین کی انفرادی سہولتوں پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ کرکٹ۔ لارڈز میں جاری اینڈرسن ٹینڈولکر کرکٹ ٹیسٹ سیریز کے تیسرے ٹیسٹ میچ کے 5ویں اور آخری دن کل انگلینڈ نے بھارت کو 22 رنوں سے شکست دے دی۔ کل اس انتہائی سنسنی خیز میچ میں دوسری اننگ میں 193 رنوں کے ہدف کا تعاقب کرتے ہوئے بھارت کی پوری ٹیم 170 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ انگلینڈ کے کپتان بین سٹوکس کو مین آف دا میچ قرار دیا گیا۔ 5 میچوں کی اس سیریز میں اب انگلینڈ نے 2-1 سے برتری حاصل کر لی ہے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کے چھاونی بورڈ کے میونسپل کارپوریشن میں انضمام کا عمل جاری ہے۔ اس سلسلے میں چھاونی بورڈ کے تحت آنے والے اسکولوں میں ظہرانے کی سہولت کا کل سے آغاز ہوا۔ میونسپل کارپوریشن کے کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر جی شری کانت کے ہاتھوں طلباء میں کل کھچڑی اور مٹھائی تقسیم کر کے اس سہولت کا آغاز کیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ میونسپل اسکولوں کی طرز پر ان اسکولوں کو بھی اسمارٹ اسکول، بیسٹ اسکول بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ مہاراشٹر انسداد منظم جرائم ترمیمی بل قانون ساز کونسل میں منظور۔ منشیات فروخت کرنے کے معاملے میں سن بلوغ کی تعریف تبدیل کرنے کا وزیر اعلیٰ کا عندیہ۔ کچرا ضائع کرنے کے عمل میں دشواریوں کو دور کرنے کے لیے علیحدہ سیل قائم کرنے کا نائب وزیر اعلیٰ ایک ناتھ شندے کا اعلان۔ ایس ٹی کو کبھی بھی خانگی شعبے میں شامل نہیں کیا جائے گا، وزیر حمل و نقل کا تیقن۔ اور لارڈز کرکٹ ٹیسٹ میچ میں انگلینڈ کی 22 رنوں سے فتح، سیریز میں 2-1 کی سبقت۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ اس کے بعد ہمارا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔